अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। उर्दू नामा की इस बाज़ौक़ महफ़िल में मेज़बान ज़ैन रज़ा आप तमाम अहबाब को खुश आमदीद कहता है। नाज़रीन कराम, जैसा कि हमारा सिलसिला जारी है उन तमाम शुअराए कराम और उन तमाम उर्दू के नामवर सितारों को बुलाने का जिनका उर्दू अदब में बड़ा नाम है, बड़ा काम है, ऐसी ही एक शख्सियत आज हमारे दरमियान मौजूद हैं। आप एक मुनफरिद अंदाज़ और मुनफरिद लबो लहजे के शायर हैं, पेशे के लिहाज से आप उस्ताद हैं। आपकी 2 किताबें भी शाया हो चुकी हैं, एक उर्दू में और एक पंजाबी में। और सबसे बढ़कर जब आप उर्दू बोलते हैं तो गोया ऐसा लगता है कि वाकई इस ज़बान का हक़ अदा हो गया। मैं अपने मौजूद मेहमान का तारुफ़ कराने से पहले, उनका नाम लेने से पहले उन्हीं के कुछ शेर से उनका इस्तकबाल करूँगा। आप लिखते हैं कि लिखूँ कुछ ऐसा कि दिल पिघल जाए, मारूँ कोई धाड़ कि मन दहल जाए, उखड़ के गिरा हूँ खुद से दूर बहुत, सागर कोई चले कि जी मचल जाए। डॉक्टर शहीर इलाही साहब, बहुत बहुत शुक्रिया शहीर साहब, आप हाज़िर हुए। प्रोग्राम को बाकायदा आगाज़ करते चलें। शहीर साहब, सबसे पहले तो ये बताइए कि जैसा ये कहा जाता है कि शायरी जो है इंसान की ज़िंदगी की अक्कासी करता है। ज़िंदगी एक तस्वीर है, आपका रोना, आपका हंसना, आपका गम, आपका दुख आपकी शायरी में ज़ाहिर होता है। तो यहाँ जो आपने मिसरा कहा है कि उखड़ के गिरा हूँ खुद से दूर बहुत, क्या इसके पीछे कोई वाक़या है, कोई वारदात है इसके पीछे? शायरी नहायत ही हसास और एक पेचीदा शय है। शायरी के अंदर ख़याल और हाल को एक नुक्ते पर जमा करना ला यनहल है। अमूमन शायरी ख़याल से भी वारिद होती है और कुछ हाल के नतीजे में भी आप पर वारिद होती है। यानी कि जो शायरी की उफ्ताद है वो ख़याली भी हो सकती है और वो आपके अहवाल का मंबा व मुंतहा भी हो सकता है। यानी कि आप ज़िंदगी जब गुजारते हैं और इदराक ज़िंदगी जब करते हैं तो उसके नतीजे में या तो आपके दिमाग में कुछ ख़यालात या तसव्वुरात पैदा होते हैं या उस ज़िंदगी से जो एहसासात पनपते हैं उसके नतीजे में कुछ अहवाल जन्म पाते हैं। तो इन दोनों को जब शायर रकम करता है तो ख़याल और हाल को यकजा करना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो इसीलिए जो शायर है वो ज़िंदगी को बहुत सारे ज़ावियों, पहलुओं और जहतों में बांट कर देख रहा होता है। तो ज़रूरी नहीं कि हर शायर ज़िंदगी की अक्कासी करता हो या ज़िंदगी के किसी एक ख़ास पहलू पर मुर्तकिज़ हो जाए। तो शायरी के अंदर जो जौलानी और तौलानी है, इसके अंदर हर शायर अपनी तबीयत और अपने पस मंज़र और अपनी शख्सियत की उफ्ताद को मद्देनज़र रखते हुए ज़िंदगी को एक ख़ास ज़ाविये, पहलू या नज़रिए के साथ मुत्तसिल करके बयान करता है। मैं माफ़ी चाहता हूँ कि ज़बान थोड़ी सी अदक है, लेकिन यह है कि हमें अपने क़ारीन को और सामीन को इस नहज तक पहुँचाना है कि उर्दू ज़बान की शनाख्त हासिल किए बग़ैर हम अपनी ज़िंदगी में ज़िंदा होने के अनासिर पैदा नहीं कर पाएंगे। अगर आपको अपनी ज़िंदगी को ज़िंदा रखना है, अगर उसमें आपने कोई इस किस्म की जावेदाना सलाहियत या अनासिर पैदा करने हैं जो आपकी नस्लों के लिए भी कारआमद साबित हो, तो बहुत ज़रूरी है कि आप लफ्ज़ के साथ ख़याली और अहवाली रिश्ता जोड़ कर दिखाइए। तो ज़िंदगी की अक्कासी शायर ज़रूर करता है, लेकिन ये एक सियासी मौजू बनता है कि अदब बराए अदब या अदब बराए ज़िंदगी। तो इसके ऊपर फिर बहुत तफसीली मुबाहिस मौजूद हैं और इसके ऊपर अदीबों ने, शायरों ने, दानिश्वरों ने, मुहक्किकीन ने बहुत काम करके दिखाया। तो एक तो शायर वो होते हैं कि जो शायरी बिल्कुल बय्यान वैसे कर देते हैं जो उनके कल्ब पर वारिद होती है, इल्हामी, ज़ौक़ी, मैलानी। और कुछ शायर ऐसे होते हैं जो उसको मुकम्मल क्राफ्ट करते हैं, यानी कि उसकी प्रोसिडी, अरूज, यानी कि उसका जो तूल होता है, उसका जो वज़न होता है, उसकी जो ज़बान होती है, उसमें जो फरासत व फसाहत व बलागत होती है, उसका ख़ुसूसी ख्याल रखते हैं। तो शायरी में जब ज़िंदगी उतरती है तो वो ज़िंदगी बहुत यूटोपियन हो जाती है।
ماورائے حقیقت ہو جاتی ہے. اسی لیے سورہ شعراء میں قرآن حکیم میں اللہ نے بھی یہ ذکر کیا ہے کہ جو شاعر ہیں یہ خیالات کی وادیوں میں گھومتے ہیں. منع نہیں فرمایا, اس میں کچھ نکات ہیں جس میں کنڈیشنز دی گئی, کہ ایسی شاعری نہیں کرنی چاہیے, کئی لیکن شرائط ہیں, کچھ شرائط ہیں. ہاں, لیکن وہ خیالات کی وادی ایسی ہوتی ہے جس میں وہ زندگی یا تو اس سے بہت بڑھ کے نظر آتی ہے یا بہت پژمردہ نظر آتی ہے. ایک ناٹک ہے, وہ جان نے کہا تھا نا, ایک ناٹک ہے زندگی جس میں آہ کی جائے واہ کی جائے. تو شاعری جب زندگی کی عکاسی کرتا ہے تو اس میں آہ بھی آتی ہے, واہ بھی آتی ہے. اچھا, شاعری کی بات کی جا رہی ہے تو لفظوں پر میں آپ سے ایک سوال کرنا چاہوں گا کہ شاعری میں لفظ کا چناؤ کتنا اہم ہوتا ہے, کیونکہ وہ لفظ ہی تھا کن فیکون جس نے کائنات تخلیق کر دی. اور ہم دیکھتے ہیں شاعروں کے کچھ مصرے ایسے ہوتے ہیں جن میں ایک لفظ اس کا وسیع معنی ہوتا ہے, جیسے کہ غالب کا ایک شعر ہے, غالب ہمیں نہ چھیڑ کہ پھر جوش اشک سے بیٹھے ہیں ہم تہیہ طوفاں کیے ہوئے. اب یہاں جو لفظ ہے تہیہ طوفاں, اس کے پیچھے جو اس کا معنی ہے, اس کا وسیع معنی ہے, اس پہ پوری ریسرچ کی جا سکتی ہے. تو کیا سمجھتے ہیں اس پہ کیا لفظ کی اہمیت ہے؟ دنیا کی کسی بھی تہذیب میں جو شعری روایت پائی جاتی ہے اس میں شاعروں کا بڑا احسان یہ ہوتا ہے ان کی لسانی سقط کو باقوت کرنے کے لیے, اس میں استعداد و صلاحیت پیدا کرنے کے لیے کہ لفظوں کے اندر نئے نئے معنی پیدا کرتے رہتے ہیں, لفظوں کی معنوی اور صوتی حسن میں اضافہ کرتے رہتے ہیں. دیکھیں, لفظ اصل میں آپ کا جڑواں بھائی ہے. ہم جو کہتے ہیں وہ محسوس نہیں کرتے, اسی لیے ہمارے جذبات کے اندر, خیالات کے اندر, تخیلات کے اندر, محسوسات کے اندر وہ پختگی موجود نہیں ہوتی. اسی لیے ہماری قوم کا سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ ہم جو بھی کہتے ہیں وہ سچ محسوس نہیں ہوتا, وہ ٹھک سے نہیں لگتا, بالکل وہ ڈیسائفر نہیں ہوتا. تو اس میں یہ میں کہنا مناسب سمجھتا ہوں کہ جو انسٹالیشن آف دا نیو میننگز کرتا ہے شاعر لفظ کے اندر, وہ لفظ کی کمر خمیدگی کے لیے بھی بہت ضروری ہے. یعنی ایک وقت آتا ہے کہ لفظ لاٹھی ٹیک کے چلنے لگ جاتا ہے, یا لفظ کو پنجروں میں قید کر دیا جاتا ہے, یا لفظ کے اوپر سیاسی گرد پڑ جاتی ہے, یا لفظ کے اوپر کسی مذہبی منافرت کی استخوانی گرفت پیدا ہو جاتی ہے. ان تمام چیزوں کو بڑی خندہ پیشانی کے ساتھ شاعر آ کے بہت اسلوب کے ساتھ, بہت محبت کے ساتھ اور مشفقانہ انداز کے ساتھ صاف کرتا ہے. جیسے اس میں میر تقی میر ہمارے ہاں امامت کا سا درجہ رکھتے ہیں کہ انہوں نے شاعری میں روزمرہ استعمال میں آ جانے والے الفاظ, عامیانہ الفاظ, ان کو کثیر المعانی بنا دیا. جیسے ان کا ایک شعر ہے, اس سے مثال دے کر یا اس کی چھاؤں میں رہتے ہوئے بات کرتا ہوں. مرتے ہیں سبھی لوگ مگر میر اس طرح, ماتم میں تیرے کوئی نہ رویا پکار کے. اب اس شعر کے اندر جو لفظ جا ہے, اس کو میر نے باندھ اس طرح سے دیا ہے کہ لفظ اس اگر ادا نہیں کریں گے تو مصرے کے اندر جو باقی اتنے قداور الفاظ موجود ہیں وہ اپنے معنی آپ پر منکشف نہیں کریں گے. ایک طرح سے کہنا چاہ رہے ہیں بے وزن ہو جائے گا مصرع, بے وزن بھی ہو جائے گا اور بے تاثیر ہو جائے گا. میں اس بات کی تصحیح تو نہیں, آپ خود لکھنؤ سے تعلق رکھتے ہیں, آپ کے اجداد, تو میں یہ ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ شاعری کا اصل مقصد ہم قافیہ ہم ردیف کرنا نہیں ہے. صحیح. مرزا نوشا مرزا اسد اللہ خان غالب نے اپنے ایک شاگرد کو خط میں لکھا تھا کہ شاعری قافیہ پیمائی کا نام نہیں ہے, معنی آفرینی کا نام ہے. اسی طرح میر کے اگر آپ دیگر اشعار دیکھیں, دیر و حرم سے گزرے اب دل ہے گھر ہمارا, ختم اس آبلے پر سیر و سفر ہمارا. دونوں جگہ پر لفظ جا کو, جو ایک عامیانہ سا لفظ ہے, اس کو کثیر المعانی بنا دیا, بلکہ اس لفظ کو
इतनी सियादत फराहम कर दी कि बाकी सब उसके सामने कासा लेसी करते हुए महसूस हो रहे हैं। उसका रुतबा इतना बढ़ा दिया, आप ये कहना चाह रहे हैं उस लफ्ज़ तो शायर का ये एहसान ये होता है, या शायरी एहसान ये करती है कि आपके लफ्ज़ों के अंदर मानी को, मफहूम को वो हुस्न इजहार फराहम करती है कि लफ्ज़ बूढ़ा नहीं हो पाता। वाह, यकीनन नाज़रीन कराम, आपको हमारी जो महफ़िल है, हमारी जो बातें हो रही हैं, गुफ्तगू जो शहीर साहब कर रहे हैं, आपको यकीनन लुत्फ़ आ रहा होगा। यहाँ वक्त हुआ है एक वक्फ़े का, वक्फ़े के बाद हाजिर होते हैं। आप तमाम अहबाब को एक दफ़ा फिर अपने प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। हम चलेंगे अपनी शाहिर साहब की से गुफ्तगू जो हमारी हो रही थी, दिलचस्प गुफ्तगू, उसकी जानिब बढ़ेंगे। शाहिर साहब ये बताइए, बहैसियत शायर होने के वो कौन से ऐसे अज्जा हैं जो एक शेर को वाक़अतन शेर बनाते हैं, बेवज़न शायरी से हट कर? कौन से ऐसे अज्जा हैं जो आपके नज़दीक? हमारी जो उर्दू शेरी रिवायत है वो फ़ारसी शेरी रिवायत का तुफ़ैली सैयारा है। तो फ़ारसी में हाफ़िज़ शिराज़ ने जो ईंटें रखी थी बुनियाद के तौर पर, उसको उर्फ़ी शिराज़ी ने नवारा तल्ख़ तर मीज़न चु ज़ौक़े नग़्मा कम याबी, और फिर नज़ीरी ने रुए निको मुआल जाए उम्र कोता अस्त। और उसके बाद जब अमीर खुसरो से होती हुई रेख्ता गिरी पड़ी पहुंची सिराज औरंगाबादी और वली दक्नी के पास, तो हमें एहसास हुआ कि उर्दू शेरी रिवायत के अंदर 3 बुनियादी मुबादियात या असूल हैं शेर के। एक होती है शायरी तख़य्युल की, एक होती है शायरी एहसास की, एक होती है शायरी ज़बान की। इसमें सबसे छोटी शायरी ज़बान की होती है, जिसके अंदर शायर अपने क्राफ्ट पे ध्यान देता रहता है कि शेर बेवज़न ना हो जाए, इसमें तुकबंदी गालिब आ जाती है। लेकिन तख़य्युल और एहसास की शायरी बड़ी शायरी होती है। बड़ा शायर वो होता है जो बड़ा मुरक्का बनाता है, बड़ी एल्बम बनाता है, बड़ा अरयंग बनाता है। जैसे आप इकबाल को देखिए, सिराज औरंगाबादी को देखिए, वली दक्नी को देखिए, गालिब को देखिए, मीर को देखिए, और फिर अगर आप ज़रा सा नीचे उतर आइए तो फैज़ हैं, मुनीर न्याजी हैं। इन्होंने जो तस्वीरें बना के दिखाई हैं वो बहुत कॉस्मिक हैं, बहुत सेलेस्टियल हैं। उसमें मावराउल तबियात के मौज़ूआत को भी जैसे उन्होंने आपके लिए लायके तशबीह बना दिया। तिमसाल साजी, यानी कि किसी नादीद को कोई भी मिसाल देकर आपके सामने जिंदा कर देना, ये वो एहसान था जो सबके खुरासानी के पास ना था, सबके इराकी के पास ना था, सबके हिंदी के पास था। तो सबके हिंदी के जो फारसी शोरा हैं, उनसे जब उर्दू शायर मुतासिर हुए, तो जो सबसे ज़्यादा चीज़ हमारे यहाँ पनपी या जड़ की हैसियत रखती है और रखनी चाहिए, शायरी इसके अलावा है क्या कि मैं शेर कहूँ और आपकी आंखें बंद ना हों, और आंखें बंद करने पर बाहर की कायनात से बड़ी कायनात अंदर ना बने, तो वो शेर नहीं है, एक अलग ख्याल में चला जाए बंदा। बिल्कुल। जैसे हाफिज शिराज का एक शेर है जिन्होंने ये सब शुरू किया, दिल मी रवद ज़े दस्तम साहिब दिला खुदारा। अब बिल्कुल एक आम मौजू है, एक मतला है उनकी गजल का, उसका ये पहला मिसरा है। ये पहला मिसरा ही ऐसा है कि इस पे दीवान कुर्बान किए जा सकते हैं। दिल मी रवद ज़े दस्तम, दिल मेरे हाथ से निकला जा रहा है, साहिब दिला, ए वो लोग जो अभी भी अपने अपने कल्ब अपने सीने में रखते हो, खुदारा मुझे बताओ कि मैं अपने दिल को काबू कैसे करूं। वाह। यानी कि शेर वो होता है जो आपको आपके महसूसात से बड़ा एहसास दे दे और आपकी नजर से बड़ा मंजर दिखा दे। शायरी असल में आपकी तहजीबी शनाख्त की वारिस होती है। तो जो कौम
बड़े शायर पैदा करने से आजिज आ जाए तो बहुत माफ़ी के साथ ज़ैन मियाँ तनज़्ज़ुली उसका मुकद्दर होता है। आप देखिए पिछले कुछ अरसे से हमारे साथ जो सबसे बड़ा हादिसा हुआ है वो यही तो हुआ है कि ज़बादानी तो शायद कायम रही, लेकिन उस ज़बान में जो मानी यानी उस ज़बान के अंदर जो अल्फाज लुगत में मौजूद हैं उसका इस्तेमाल हमने कोई बड़ा तख़य्युल या बड़े एहसास की सूरत में नहीं किया या उसको इजहार में नहीं ला सके। तो आप देख लीजिए कि वो लोग पसे पर्दा रहे कि जिन्होंने बड़े एहसासात पैदा किए। मुनीर न्याजी, कुछ लोगों को पजीराई मिली, वो आगे आ गए। तो अब हमारे नामवर और नाबगा शोरा के दीवानों पर भी, उनके हाशियों पर भी बोसीदगी है, फरसूदगी है, और ये बहुत अलमनाक हादसा है जो हमारे साथ हो गया। देख लीजिए दुनिया की जितनी भी तहजीबी शनाख्त है उसके अंदर शेरी रिवायत जो होती है वो सबसे वाइटल, सबसे कीमती रोल प्ले करती है। ये शुतर गुरबा है जिसको हमें हल करना चाहिए इस दौर के अंदर। इस दौर में शर्मनाक शायरी हो रही है। उर्दू की शायरी का तो जैसे जनाजा उर्दू के ही लाश पर रखा हुआ है। तो मैं इसमें बहुत भारी दिल के साथ ये बात बयान करना चाहता हूँ कि शायरी के जो अनासर हैं, जो जुज़ियात हैं, जो उसको एक वजूदी कुल देते हैं, यानी उसके अंदर एक होलनेस पैदा करते हैं, उसके अंदर एक कॉस्मिक विजुअल डायनामिज्म पैदा करते हैं, वो हमारे हाथ से निकल रहा है आहिस्ता आहिस्ता। और आप देखिए कि वक्त के साथ साथ ये फरसूदा होता चला जा रहा है। सर इसी से मुंसलिक एक सवाल है, मुबालगा आराई, अक्सर शायर जो है मुबालगा आराई से काम लेते हैं, लेकिन अक्सर शायर ऐसे भी होते हैं जो कुछ अल्फाज को कुछ वाक़यात से तशबीह दे देते हैं, हम समझते हैं मुबालगा आराई है। जैसे मैं इकबाल का एक शेर आपके सामने पेश करूँ, आप बताएंगे क्या ये वाकई मुबालगा आराई इसमें की गई है? काफिर है तो शमशीर पे करता है भरोसा, मोमिन है तो बेतैग भी लड़ता है सिपाही। तो मतलब बेतैग, अगर इंसानी अकल से देखा जाए तो बेतैग लड़ना इंसानी अकल इसको नहीं समझती। क्या इकबाल ने यहाँ पे मुबालगा आराई से काम लिया है? शोरा वो वाहिद ब्रीड ऑफ ह्यूमंस हैं, यानी इंसानों में वाहिद शायर ऐसा है जो अकल से दिल का काम ले लेता है, दिल से अकल का काम ले लेता है। अकल दिल का सा काम करने लग जाती है, दिल अकल का सा काम करने लग जाता है। शायरी इजहारे महज है, इजहारे महज में मुबालगा जायज़ है, गलू जायज़ है। तो शायरी के अंदर अगर आप मुबालगा नहीं करेंगे तो एहसासात की तुग़यानी पैदा नहीं कर सकते। मिसाल के तौर पे जिस तरह इकबाल हैं, इकबाल वाहिद आदमी हैं जिन्होंने, अल्लाह करे ये जुमला आपको समझ में आए और बाकी तमाम नाजरीन को समझ में आए, सामीन को समझ में आए, कि इकबाल ने एहसासाती और तख़य्युलाती शायरी के अंदर ताक़ुल पैदा करके दिखाया है, यानी जज्बे को और जज्बे के मुबालगे और एहसासात के गलू के साथ अकल को अपनी लपेट में ले लिया। इसको मौलाना रूम ने रहमुल्लाह बहुत शानदार अंदाज में बयान किया है। शाद बाश ए इश्के खुश सौदाए माँ। इश्के खुश सौदा की इस्तिलाह आपको किसी तहजीबी रिवायत की, किसी शेरी रिवायत में नहीं मिलेगी। यानी ए इश्क तू खुश सौदा है, सौदा जो अकल का नक्स है और दिल का हाल है। यानी कि शायर होता ही वो है जो मुबालगे के जरिए आपके एहसासात, जज्बात और तख़य्युलात की गिरावटों और गिरहों को खोल के उसके अंदर एक सरशारी, एक तमाज़त, एक तमानियत को भर दे, ताकि आप भरपूर अंदाज में ज़िंदगी को एक बड़े कैनवस के ऊपर देख सकें या कम से कम पेंट कर सकें। वाह, क्या खूबसूरत बात की आपने। अच्छा शाहिर साहब, कुछ अंग्रेज़ी लिटरेचर पे मैं आपसे अगर सवाल करूं, क्योंकि आपकी इस तरफ भी जो है वाबस्तगी है, एक इस्तिलाह इस्तेमाल की जाती है ब्लैंक वर्स के नाम से, जो कि मिल्टन ने और शेक्सपियर ने भी अपनी कई जगह पर की। ये हमारे नाज़रीन को आगाह कीजिए, ये ब्लैंक वर्स क्या चीज़ है? असल में मिल्टन या इकबाल का जावेद नामा या रविंद्रनाथ टैगोर की सुनारतरी वगैरह, इसमें जो ब्लैंकनेस है उसमें कारी को सबकत दी जाती है सुखन पर,
متن پر. یعنی جو قاری ہوتا ہے اس کے پاس اجازت ہوتی ہے کہ اس خالی جگہ کو اپنے احساس سے پر کر لے. تو یہ میں اجمالی طور پر ایک بات کو, لیکن اس کے ساتھ میں جو مغربی ادب ہے اس سے ایک اور حوالہ دوں تو یہ بات مکمل ہو جائے گی. اسپین کے ایک شاعر پچھلی صدی میں ہوئے ہیں گراسیا لورکا. تو لورکا کی نظمیں مشہور ہیں, یہ غنائی شاعری کے امام یا چیمپئن سمجھے جاتے ہیں جدید دور کے اندر. ان کی بہت چھوٹی سی کتاب ہے جو چھپ چکی ہے اور اس کے تراجم بھی ہو چکے ہیں. یہ 28 سال کی عمر میں اسپین کی سول وار میں بحیثیت سوشل ایکٹیوسٹ لڑتے ہوئے مارے گئے تھے. تو گراسیا لورکا نے ایک اصطلاح ایجاد کی تھی جس کا مطلب ہے کہ شاعری کو ڈوینڈی ہونا چاہیے. ڈوینڈی کہتے ہیں ہر وہ شعر جو وجد پیدا کر دے, آپ کو آپ کے کانسیپٹ آف آئی ایم نیس سے نکال کے اسٹیٹ آف آئی ایم نیس میں داخل کر دے. آئی ایم نیس آپ کی مراد؟ یعنی کہ میرا ہونا جو میں ابھی ہوں وہ خیال نہ رہے, حال بن جائے. صحیح. میں اپنے حال میں زندہ ہو جاؤں, صرف اپنے خیال میں زندہ نہ رہوں. ٹھیک ہے. تو بلینکنس کی تشبیہ یہ ہے کہ آپ خیال سے رنگ بھر دیں یا حال سے رنگ بھر دیں, یہ شاعری کا اصل مقصد ہے. لیکن اس میں گراسیا لورکا ایک قدم آگے نکلے, کیونکہ جو ملٹن ہیں, ربندر ناتھ ٹیگور ہیں یا اقبال ہیں, ان کے ہاں سنارتری, جاوید نامہ اور پیراڈائز لاسٹ اگر ہم ان کی مثالیں دیں تو اس کے اندر منتہا یہ نہیں ہے کہ قاری کو بات سمجھ میں آ جائے, بلکہ یہ پوسٹ ماڈرن جیسے سیموئل بیکٹ کا تھیٹر آف دا ایبسرڈ تھا, اس طرح کی ایک کاوش تھی کہ بات سمجھ میں نہ آئے اس لیے بات بڑی محسوس ہو جائے. یعنی کہ انسان کے اندر یاد رکھیے کہ ایک کیفیت, ایک جذبہ, ایک احساس, ایک عقلی شعور یہ رہتا ہے کہ وہ اس بات کو بڑا مان لیتا ہے جو بات اس کی سمجھ سے باہر نکل جائے. صحیح. یہ کام کر کے دکھایا مغربی شعراء نے, اور مابعد جدیدیت کا اس میں عازم ہی یہ ہے کہ قاری کو سبقت ملے متن پر. خیر اس کے میں اختلاف میں یا مخالف باتیں بھی کر سکتا ہوں, لیکن وقت محدود ہے تو میں وہ نہیں کروں گا. جاتے جاتے ایک مختصراً جواب دے دیجئے, آج کے مشاعرے اور جو پرانے زمانے کے مشاعرے ہوا کرتے تھے, پی ٹی وی چینل کے میں اگر لوں یا اس سے پہلے مرزا غالب کے دور کے مشاعرے, کیا بنیادی فرق دیکھتے ہیں آپ آج کے مشاعروں میں اور اس زمانے کے مشاعروں میں؟ مختصراً جواب دیجیے. فارسی جب رائج تھی تو ہر مغلیہ دور میں مغل درباروں میں ملک الشعراء ہوا کرتے تھے اور شاعری اور قصیدے اور مثنویاں کہی جاتی تھیں. شاعری مشاعرے ضروری کیوں ہیں؟ وہ آپ کو ایک باذوق تہذیبی آدمی بناتے ہیں. لسانیت کیا ہے بیٹا؟ وہ آپ کو آپ کی شناخت آپ کے اندر سے دیتی ہے, کہیں سے چرا کے نہیں لاتی ہے. You are not a borrowed identity, you are identical to your own self. یہ سب سے بڑا احسان ہے شاعروں کا. تو جو آج کل کے مشاعرے ہیں, بہت معافی کے ساتھ میں تاکیداً عرض کر دوں, وہ تو تہذیبی شناخت کیا, وہ تو آپ کی جمالیاتی احساساتی قدروں پر بھی پانی پھیر رہے ہیں, بلکہ میں کہہ رہا ہوں کہ گرد ڈال رہے ہیں. اور اس سے پہلے جو شاعری ہوا کرتی تھی اس میں عبید اللہ علیم کا مجھے ایک قول یاد آ رہا ہے جو انہوں نے دوران مشاعرہ کہا تھا. ایک جگہ انہوں نے کوئی ادق اصطلاحات پر مبنی شعر کہا تو انہوں نے کہا کہ اصل میں مشاعرے کروائے ہی اس لیے جاتے تھے کہ لوگ نئے نئے الفاظ سے متاثر ہوں, نئے نئے معنی اور مفاہیم سے متاثر ہوں, نئے نئے مطالب گھر لے کے جائیں اور ایک مجموعی ذوق بڑھ جائے لوگوں کا. بالکل. میں آپ کی بات ختم کرتے ہوئے اس طرح بیان کروں گا, ہمارے بزرگ بتایا کرتے تھے کہ پرانے زمانے کے جو مشاعرے ہوا کرتے تھے, محفلیں ہوا کرتی تھیں, مائیں باقاعدہ اپنے بچوں کو بھیجا کرتی تھیں کہ وہاں پہ جا کے سیکھیں. مشاعروں کی محفل ایک اسکول کا جو ہے وہ کام انجام دیتی تھی. آپ کی اجازت سے میں اپنے اگلے سیگمنٹ شان سخن کی جانب بڑھتا چلوں. شان سخن میں آپ تمام احباب کو خوش آمدید کہتے ہیں. آج ہمارے درمیان کیونکہ ایک شاعر موجود ہیں, ڈاکٹر شاہیر الہی صاحب, تو ہم ان کی زبانی ان کے شعر, ان کی نظمیں یا ان کی غزلیں سننا پسند کریں گے. جی شاعر صاحب.
بسم اللہ. میرے حافظے کا سب سے بڑا حادثہ یہ ہے کہ مجھے کبھی اپنی شاعری یاد ہی نہیں رہی، کیونکہ وہ اس قابل تھی نہیں کہ مجھے یاد رہے. خیر میں کچھ ایسے اشعار پڑھ دیتا ہوں جو سہل ممتنع کے ہوتے ہیں. سہل ممتنع کی شاعری وہ ہوتی ہے جو سننے میں آسان ہو، سمجھنے میں مشکل ہو. بالکل آسان لفظوں والی شاعری ہوگی، جس طرح میں نے ابھی باتیں کی ویسے نہیں ہوگی. سلیس اردو وہ نہیں ہوگی، سلیس اردو میں نہیں ہوگی، بالکل روزمرہ میں ہوگی. بالکل. کتابیں پڑھا کرتے تھے، معاف کیا کرتے تھے. کتابیں پڑھا کرتے تھے، معاف کیا کرتے تھے. جانے کس صدی میں یہ لوگ جیا کرتے تھے. سر واہ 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 کیا بات ہے. کتابیں پڑھا کرتے تھے، واہ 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 واہ. معاف کیا کرتے تھے. جانے کس صدی میں یہ لوگ جیا کرتے تھے. اب تو پاس ہے آب نہ شراب. یہاں شراب سے گھبرانا نہیں چاہیے، یہ ہمارا استعارہ ہے. شراب سے مراد یہاں پہ سکر نہیں ہے، یہاں پہ ایک ما فوق الادراک کیفیت ہے. اب تو پاس ہے آب نہ شراب، پہلے ہر گھڑی میں ہم غم پیا کرتے تھے. واہ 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 سر مکرر سر. کتابیں پڑھا کرتے تھے، معاف کیا کرتے تھے. جانے کس صدی میں یہ لوگ جیا کرتے تھے. تو یہ قطع ہے. پھر اسی طرح ایک اور جو بہت پسند بھی ہوا، میں نے بہت جگہوں پہ پڑھا اور اس کی پذیرائی ہوئی، وہ میں نے جان کی زمین میں کہا ہے. مجھے کچھ نہ چاہیے تھا، جو چاہیے تھا وہ ملا نہیں. مجھے کچھ نہ چاہیے تھا، جو چاہیے تھا وہ ملا نہیں. جو چاہیے تھا وہ ملا نہیں. آپ سے گلہ ہے. مجھے کچھ نہ چاہیے تھا، جو چاہیے تھا وہ ملا نہیں. آپ سے گلہ ہے. خیر چھوڑیے، کوئی گلہ نہیں. سر واہ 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 کیا بات ہے سر، کیا خوبصورت. اس میں جان کی وابستگی ہے وہ ہے. اور اسی طرح اگر مجھے کچھ اور اپنے اشعار اگر یاد آ جائیں تو میں پڑھ دیتا ہوں. یہ میری کتاب کے پہلے شمارے میں چھپا تھا. یہ تھوڑا نثری انداز کا شعر ہے اور اس میں تربیتی پہلو غالب ہے، لیکن واعظانہ شاعری نہیں ہونی چاہیے. جولاہے کی ترتیب تو سیدھی ہے، کاٹ کے بناتا ہے. جولاہا کپڑے سینے والا. جولاہے کی ترتیب تو سیدھی ہے، کاٹ کے بناتا ہے. تیری ترتیب ہے شاید مکمل، تو بنا کے کاٹتا ہے. واہ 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 سر واہ واہ کیا خوبصورت. اور سہل ممتنع کا ایک آخری شعر سنا دوں. بالکل آسان ہے، بالکل واضح ہے، لیکن اگر دیکھیں تو ایسا لگے گا کہ اتنی دھند چھائی ہے کہ کچھ نظر نہیں آ رہا. رب کا پتہ مل گیا ہے، رب کا پتہ مل گیا ہے. سنو مجھے درد مل گیا ہے. واہ واہ کیا خوب سر. ناظرین کرام، جس طرح ہماری گفتگو چل رہی ہے، دل تو نہیں کر رہا کہ گفتگو اختتام پذیر ہو، لیکن کیونکہ ہمارا وقت کم ہے، محدود ہے، تو بہت بہت شکریہ ڈاکٹر شاہیر صاحب، آپ حاضر ہوئے. انشاءاللہ اگر زندگی رہی تو آپ کو اگلے پروگرام میں کسی مدعو کریں گے. ناظرین کرام، اپنے میزبان محمد زین رضا کو اجازت دیجیے. ملاقات ہوگی اگلے کسی مہمان کے ساتھ، اگلے پروگرام کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ و ناصر.